पूर्णिया बिहार 28 मई 25 हाजी कफील अहमद कुरैशी हज बदल के लिए मक्का रवाना। मोहम्मद इरफान कामिल यूपी आज तक न्यूज़ चैनल पूर्णिया बिहार की रिपोर्ट। पूर्णिया बिहार। पूर्णिया गुलाब बाग 0 माइल मयूर होटल के संस्थापक हाजी कपिल अहमद कुरैशी अपने बड़े भाई स्वर्गीय मुजफ्फर हुसैन कुरैशी के लिए हज बदल के लिए मक्का रवाना हो गए। मक्का रवाना होते समय दर्जनों लोगों ने अकीदत व मोहब्बत के साथ कफील अहमद कुरैशी को रवाना किया। 2 बार हज कर चुके हाजी कफील अहमद कुरैशी तीसरी बार मक्का रवाना होते समय कहा कि मैं अपने बड़े भाई स्वर्गीय मुजफ्फर हुसैन कुरैशी की याद में आज हज बदल के लिए रवानागी पर मुझे बेहद खुशी व मुसर्रत महसूस हो रही है। मक्का में अपने बड़े भाई मुजफ्फर हुसैन कुरैशी के लिए सुख शांति लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक इन्नल हम्द व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। आप हैं हाजी कफील अहमद कुरैशी जो तीसरी बार हज जा रहे हैं। ये हज करने का आपका मकसद? मैं अपने बड़े भाई मरहूम मुजफ्फर हुसैन साहब के हज बदल में जा रहा हूँ और वहाँ जा कर के उनके लिए भी दुआ करूँगा और पूरे मुल्क अपने मुल्क के लोगों के लिए दुआ करूँगा। मुल्क में अमन शांति रहे और जो क्या कहते हैं वक्त का कानून है दुआ करें कि अल्लाह ताला मुसलमानों के फेवर में क्या कहते हैं फैसला सुना मुसलमानों की अल्लाह हिफाजत करे और यहाँ पर फैसला। क्या नाम हो गया आपका? मेरा नाम हाजी कफील अहमद कुरैशी, 0 माइल NH 57 गुलाब बाग। तो आप बताएंगे हजरत कि हज करने का मकसद क्या है, लोग हज को क्यों जाते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपका चैनल का। अल्लाह आपको खैर का फरमाए। आप इस मुबारक मौके पर ये हज बैतुल्लाह जो है ये बहुत बड़ी इबादत है। इस्लाम के अहम फ़राइज़ में से एक अहम फरीज़ा है हज बैतुल्लाह। और अल्लाह तबारक व तआला सबको हज की तौफीक नहीं देता है। जिसकी चाहत होती है उसके मुक़द्दर में होती है, अल्लाह उसको हज बैतुल्लाह कराता है। और बताया जाता है किताबों के अंदर हज करने के बाद आदमी इस तरह हो जाता है जैसे माँ के पेट से बच्चा पैदा हुआ। तमाम गुनाह अल्लाह उसके सगीरा कबीरा हज की बरकत से माफ़ कर देता है। मुबारक जगह की बरकत से अल्लाह माफ़ कर देता है। मैं हाजी साहब के लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह तबारक व तआला इनकी हज को कबूल फरमाए। और एक बात और बता दूँ मैं हाजी साहब की, मुझे नहीं बोलनी चाहिए, बहुत सारी बातें ऐसी हैं, अल्लाह जानता है, अल्लाह देख रहा है कि हाजी साहब की तीसरी बार हज बैतुल्लाह है। ये बहुत बड़ी खुशनसीबी खुशनसीबी की बात है जो अल्लाह अपने घर बार बार बुला रहा है। यहाँ छोटा सा नेता किसी को बुला लेगा, नीतीश कुमार समझता है कि कौन बुला रहा है, बादशाहों का बादशाह, मालिकों का मालिक, हाकिमों का हाकिम, ये तीसरी बार बुला रहे हैं। ये हाजी साहब के लिए, हम सबों के लिए बहुत खुशनसीबी की बात है। हम हाजी साहब से दरख्वास्त करते हैं इलाके वाद, जैसे आपने हाजी साहब ने कहा वक्फ बिल कानून के बारे में, उम्मत मुस्लिमा के बारे में, तमाम दुनिया के लोगों के लिए अमन और शांति की दुआ करेंगे इंशाअल्लाह हाजी साहब, और अपने इलाके के लिए दुआ करेंगे, अपने बिहार और हिंदुस्तान के लिए दुआ करेंगे। और हाजी साहब से हम खुसूसी दरख्वास्त करते हैं हमारे जामिया ज़ुबैदा के लिए भी दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला जामिया को परवान चढ़ाए, बेहतरीन आलिमा बाअमल बन के निकले। जज़ाकल्लाहु खैरा। मुजाहिदुल इस्लाम रहमानी खादिम जामिया ज़ुबैदा लिल बनात दमका गुलाब बाग। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो आप बताएंगे हजरत कि हज जो जाते हैं जो अहले निसाब हैं, असल उसका मकसद क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खम्स शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व इक़ामिस सलाह व इताइज़ ज़कात वल हज व सौम रमज़ान और कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहली बात इस्लाम के अंदर हज के बारे में हज जो है 5 अरकान में से एक ये है कि हज करना। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जो साहिब निसाब है, जो साहिब निसाब उसको कहते हैं जो अपने ऊपर खर्च करने के बावजूद
ان کے پاس مال اور ورثہ بچ جاتا ہو وہ صاحب نصاب میں داخل ہے. اور صاحب نصاب جو ہیں جو حیثیت رکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو میں نے حدیث اللہ رسول کے جو حدیث میں نے پڑھی ہے کہ آخری یہ ہے کہ اسلام کے 5 ارکان میں سے آخری ارکان یہ ہے کہ وہ حج بیت اللہ کرے. اور حج بیت اللہ اس طرح آیا اللہ رسول نے فرمایا کہ انسان جب حج کرنے کے لیے جاتا ہے اور جب اس گھر کی زیارت سے واپسی ان کی ہوتی ہے وہ ایسا واپس ہوتا ہے جیسا کہ وہ دنیا میں اپنے ماں کے پیٹ سے وجود آیا ہو. تو میں تمام امت کے میں پیغام دینا چاہوں گا کہ جو صاحب نصاب ہیں اس گھر تک اللہ کے گھر تک پہنچیں تاکہ آپ کا جو مالی استطاعت ہے جو حیثیت رکھتے ہیں تاکہ اللہ کے گھر کی آپ کی زیارت بھی ہو جائے اور آپ اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور جہاں آپ کو ہمیشہ رہنا ہے جہاں ابد الآباد کی زندگی ہے جس کے لیے ہم اور آپ دن و رات روزہ نماز اور نفائل اور قرآن کریم کی تلاوتیں کرتے ہیں وہ پروردگار ہم سے راضی ہو جائے. سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ اللہ جو ہمارا مالک اور حاکم ہے جو طاقتور ہر چیز کی مالک ہے وہ ہم سے راضی ہو جائے. ہم اس حج سے ہی چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور جب ہم سے اللہ راضی ہو جائے گا تو دنیا میں بھی ہم کامیاب ہو جائیں گے اور ہم آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. اس چینل کے ذریعے سے میں پیغام دینا چاہوں گا اپنے امت کے لوگوں کو کہ جو لوگ صاحب نصاب ہیں وہ اللہ کے گھر کی زیارت کریں, اللہ آپ سے راضی ہو جائیں. اور اس حج صاحب کے ذریعے سے کیونکہ یہ حج صاحب کا تیسری بار حج بیت اللہ ہو رہا ہے اور بہت بابرکت اور سعادت مندی کی بات ہے. یوں تو اللہ رسول نے فرمایا کہ وہ گھر وہی لوگ جاتے ہیں جس کا دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے نام اعمال میں لکھ دیا ہے. نام وہی لوگ اس مقام کو پہنچتے ہیں. حالانکہ بہت سے پیسے والے ہمارے علاقے میں موجود ہیں, فارم بھرتے ہیں, فارم کینسل ہو جاتا ہے. یہ خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ جس کو چاہ لے, دنیا میں کوئی طاقت نہیں کہ اس کو روک لے. بس حجات کے ذریعے سے تمام امت کو تمام لوگوں کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حاج صاحب کے طرح لوگوں کو بنائے اور اس گھر کی زیارت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. اور حاج صاحب سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ فلسطین کے بچیوں کے لیے, فلسطین کے نوجوانوں کے لیے دعا فرمائیں, وہاں کے ذب و حالی کے لیے دعا فرمائیں اور پورے امت کے لوگوں کے لیے بلکہ عالم اسلام کے لیے دعا کریں کہ امن و امان کے ساتھ اسلام اور مسلمانوں کی زندگی, ہماری ماں بہنوں کی جو عصمتیں لوٹی جا رہی ہیں وہ محفوظ ہو جائیں امن و امان کے ساتھ. ہم اس دنیا میں جب تک ہماری سانس باقی رہے امن و سکون کے ساتھ اور قرآن احکام کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت و شریعت پر عمل کی توفیق زندگی گزرتی چلی جائے. بس ہماری یہ دعائیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. کیا نام ہو گیا آپ کا حضرت؟ مرغوب عالم ندوی, خادم جامعہ زبیدہ بالبنا بنکا لبیک اللهم لبیک لا شریک لک ان الحمد والنعمة لا شریک لک. میں محمد عرفان کامل, یو پی آج تک نیوز چینل دنیا بہار.